बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने 19 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास एक एप्लीकेशन फ़ाइल की और उस एप्लीकेशन को इलेक्शन कमीशन ने सुनी और मीडिया की मौजूदगी में कहा कि हम आर्डर पास करते हैं मुनासिब, और आज ही एक्सपेक्टेड था कि सेम डे यानी 19 को वो आर्डर पास करेंगे, जो कि 20 तारीख से लेकर 22 तारीख तक नॉमिनेशन फॉर्म जमा कराने की तारीख थी। लेकिन बदकिस्मती से 19 तारीख को इलेक्शन कमीशन ने कोई आर्डर पास नहीं किया। सारा दिन हमने इंतज़ार किया। 20 तारीख को सारा दिन इंतज़ार किया, कोई आर्डर पास नहीं हुआ। कल 21 तारीख को हमने सारा दिन इंतज़ार किया, कोई आर्डर पास नहीं हुआ। ना सिर्फ आर्डर पास हुआ बल्कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से हमने कल मिलने की भी कोशिश की, लेकिन टेंटेटिव टाइम हमें 4 बजे दिया गया। लेकिन हम जेल सुप्रीडेंट से के पास जब पहुँचे और वहाँ भी हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात थी, वो करके हम निकले और हमने मैसेज दिया कि हम आ रहे हैं, आकर मिलना चाहते हैं। तो उन्होंने बग़ैर बताए, बग़ैर टाइम दिए और वो दफ्तर से निकल गए। और बदकिस्मती से आज तक कोई आर्डर हमें इलेक्शन कमीशन ने नहीं दिया। इस दौरान कल हमने बाहमारे मजबूरी लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में रिट पिटीशन फ़ाइल की, जो कि आज फ़िक्स थी। रावलपिंडी हाई कोर्ट जस्टिस चौधरी अब्दुल अजीज़ साहब के पास ये फ़िक्स थी और हमने उनको पूरे तफसील के साथ जो कुछ पीटीआई के वर्कर्स के साथ हो रहा है या जो सलूक शूद्रों वाला शायद इंडिया में ना हो रहा हो, जो आज पीटीआई के वर्कर्स के साथ यहाँ हो रहा है पाकिस्तान में, तो हम समझते हैं कि हमने उनको पूरी तफसील के साथ बताया। तो उन्होंने मुनासिब हुक्म के लिए कहा कि आज ऑर्डर करेंगे वो इलेक्शन कमीशन को, क्योंकि उनकी ज़िम्मेदारी है, ये ज़िम्मेदारी के साथ कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आर्टिकल 218 सब आर्टिकल 3 के तहत वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराए, और आर्टिकल 200 के तहत 220 के तहत पाबंद है तमाम इदारे कि वो फैसिलिटेट करें और असिस्ट करें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। और अगर इलेक्शन कमीशन आर्डर नहीं करता, आज ही वो आर्डर मिल जाएगा उनको। 2 दिन का उनको टाइम दिया है कि वो आर्डर पास करें। नहीं करते तो वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होगी। अगर वो इसके ऊपर प्रॉपरली फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए अरेंजमेंट्स नहीं करते तो ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट होगा। ये इट मीन्स सस्पेंशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। और कल हमने 4 एप्लीकेशंस और जमा कराई हैं मुख्तलिफ वाक़यात के मुतालिक, और वो भी हमने इलेक्शन कमीशन के पास डायरी करा दिए हैं, दर्ज करा दिए हैं, लेकिन अभी तक कोई आर्डर नहीं हुआ। बदकिस्मती से पूरे पाकिस्तान से, लेकिन बिलखुसूस पंजाब से जितनी शिकायत जो कि सैकड़ों की तादाद में मौसूल हुई हैं, हर इलाके से लोगों को जो रिटर्निंग अफसर साहब या तो गिरफ़्तार करा रहे हैं, या पुलिस की मौजूदगी में सब कुछ ये हो रहा है, और या पुलिस ये सब कुछ कर रही है, या खुफिया हाथ ये सब कुछ कर रहे हैं। और वो लोगों के साथ चादर चार दीवारी की पामाली से लेकर लोगों को अगवा से लेकर गिरफ़्तारी से लेकर के डकैती से लेकर छीना झपटी और लोगों से कागजात वापस लेना, उनसे छीनना या उनको गिरफ़्तार कर लेना, और एक ही शर्त रखना कि आप अपने कागज़ वापस लें तो आपको रिहाई मिल सकती है। मैं ये समझता हूँ कि ये कल इमरान खान साहब ने भी एक पैगाम कौम के नाम दिया कि नॉट एज़ फाउंडर चेयरमैन ऑफ पीटीआई, एक मुहिब्ब वतन पाकिस्तानी की हैसियत से, कि जिसका मरना जीना इस मुल्क में है, जिसने इस मुल्क के लोगों को हकीकी आज़ादी दिलाने के लिए जद्दोजहद की है, लोगों को शऊर दिया है, उसके एक मुहिब्ब वतन पाकिस्तानी की हैसियत से जो पैगाम दिया है तमाम स्टेक होल्डर्स को, वो ये है कि आप पाकिस्तान की जड़ें खोखली कर रहे हैं, आप पाकिस्तान की रियासत को कमज़ोर कर रहे हैं, पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम को माशी तबाही और उसकी दलदल में धकेलने की साजिश कर रहे हैं। जो कुछ ये 2 दिनों में हुआ है, ये शायद पाकिस्तान की तारीख़ का पहला और अनोखा वाक़या है, और इतना इर्रिपरेबल लॉस होगा जो शायद वो आप नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान होगा, जिसको आप कंपनसेट नहीं कर सकोगे। पाकिस्तान का कोई दुश्मन भी पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहता तो इतना बड़ा नुकसान नहीं कर सकता था जितना नुकसान इन इदारों ने, इन शख्सियात ने, इन लोगों ने मुल्क के साथ किया है, जिससे बददिली, अफरा तफरी और इंतशार फैल रहा है। और जब पाकिस्तान की आवाम खड़ी हो जाएगी तो आपने, अल्लाह माफ़ करे, जो मिसालें आपने इराक़ की देखी, लीबिया की देखी, शाम की देखी, खुदा न खास्ता कोई ऐसी सिचुएशन ना क्रिएट हो जाए। तो इसलिए
آج بھی وقت ہے، اور جو IMF کے ساتھ مشروط معاہدہ تھا فری اینڈ فیئر الیکشنز کرانے والا، وہ آپ اس کو وائلیٹ کر رہے ہیں۔ انٹرنیشنل میڈیا اور میڈیا پاکستان کا، ڈیجیٹل میڈیا سب دیکھ رہا ہے، لوگوں تک پہنچ رہا ہے، پاکستان کا امیج خراب ہو رہا ہے، اور اس کا نقصان ہم سب کو ہونا ہے۔ اور اس کا نقصان یہ ہونا ہے کہ لوگوں کے اوپر IMF بھی ڈیل نہیں کر پائے گا، اور لوگوں کے اوپر اتنا بڑا بوجھ آئے گا، معاشی تباہی آئے گی کہ لوگ برداشت نہیں کر پائیں گے، اور اس کا نقصان ہمارے 25 کروڑ عوام کو، ریاست کو اور قوم کو ہوگا۔ وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے بھی عدالت سے رجوع کیا ہے کہ وہ انہیں درخواست بلا روک ٹوک کاغذات نامزدگی مقرر کرنے کی اجازت دیجیے۔ لاہور ہائی کورٹ میں مقام بینچ کے جی وہاں بھی ان کو، جی کل ان کے جو پرسوں ان کے کاغذات لے کر آ رہے تھے تو ان سے چھین لیے گئے تھے، ان کے لوگوں سے۔ صرف ان کا تو نہیں ہوا، یہ اسی طرح عمیر نیازی کے والد سے چھینے گئے، وہاں شوکت بسرا کے لوگوں کو جو لینے گئے ان کو گرفتار کیا۔ میں نے کہا نا، سینکڑوں کی تعداد میں ہمارے پاس مثالیں اب پہنچ چکی ہیں۔ رات بھی لوگوں کے گھروں میں چار دیواری کی پامالی ہوئی ہے، یہاں تک کہ جو ہمارے جو ہیں ہمارے کینڈیڈیٹس، ان کے جو پروپوزر اینڈ سیکنڈر ہیں ان کو اٹھایا جا رہا ہے، کبھی FIR کاٹ کے یا کسی اور طریقے سے۔ تو لہٰذا وہ مسلم لیگ نون کے نام سے، بلکہ ابھی میں پڑھ رہا تھا ایک FIR آئی ہوئی ہے، جو پروپوزر سیکنڈر ان کے خلاف پرچہ دے دیا ڈکیتی کا یا کسی اور چیز کا۔ اسی طرح کا تسلسل جاری ہے، ہر بار ریٹرننگ آفیسر استعمال کر رہے ہیں، پولیس استعمال کر رہی ہے، خفیہ ہاتھ استعمال کر رہے ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے PTI کا ورکرز کاغذ جمع نہ کرا سکے، اور جو کرا جائے اس کو تشدد کے ذریعے سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کریں، جو اس کو نہ کر سکیں تو پھر پروپوزر اینڈ سیکنڈر کی باری آ جائے۔ تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے تو پھر الیکشن کرانے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے یہ الیکشن کا تماشا، جو بلینز آف روپیز آپ نے خرچ کرنے ہیں، وہ کس کے لیے؟ وہ اس لیے کہ لوگوں کو رائٹ ہے، ان کا یہ حق ہے کہ کس کو حق حکمرانی دینی ہے، ان کو وہ دیں۔ اگر آپ نے وہ نہیں دینا اور اپنی اس طرح جبر، ظلم، بربریت قائم رکھنی ہے، ان لوگوں نے جن کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ تحفظ فراہم کریں، وہ تحفظ کرنے کی بجائے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اس سارے جبر، ظلم اور بربریت کو۔ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان، مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، لگتا ہے کہ ان کے آنکھ اور کان بند ہو چکے ہیں اور وہ ستو پی کے سو رہے ہیں، اور کوئی ایکشن، کوئی آرڈر، پورا میڈیا، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، سب کو سب چیز کا پتہ ہے۔ بلکہ ایک عجیب سی مثال آئی، ایک پیپلز پارٹی کے امیدوار کو PTI کا سمجھ کے اٹھا کے لے گئے، ایک امتیاز صاحب کو، اور بعد میں پتہ چلا اس نے کہا میں تو پیپلز پارٹی کا ہوں۔ اس نے کہا آپ پیپلز پارٹی بولا کرو، جب آپ نے پی بولا ہم سمجھے PTI کے ہو، اٹھا کے لے گئے۔ تو یہ تو سلسلہ ہے ہمارے پاکستان کے ریٹرننگ آفیسرز کا، یہ سلسلہ ہے ہماری پولیس کا، یہ حال ہے ہمارے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا۔ لیکن سب سے زیادہ قابل افسوس ہے ہماری عدلیہ۔ ہم نے جب کہا تھا کہ یہ ریٹرننگ افسر پہ ہمیں ٹرسٹ نہیں ہے اور یہ جو کچھ کریں گے وہ سب آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا۔